है अल्लाह ताला इस मेहनत को कबूल फरमाए। ये इतना अहम मसला है उम्मत मुस्लिमा के लिए। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में जब तशरीफ़ लाए तो ये दुनिया उस वक्त सबसे ज़्यादा बुरे दौर से गुजर रही। इंसान इतना ज़्यादा रास्ते से हट गया था कि उसको इंसान कहना मुश्किल हो गया, बल्कि अल्लाह रहम फरमाए जानवरों से भी बदतर सूरत हाल हो चुकी है। तमाम बुराइयाँ उरूज पर हैं, ख़ास तौर से मक्कतुल मुकर्रमा की जो ज़मीन। आपने हालात बारहा सुने होंगे, नई बात नहीं है, लेकिन मैं इसलिए आपको ये बातें बताना चाह रहा हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने का फ़ायदा क्या हुआ और कैसे हुआ है। तो अल्लाह के नबी के आने से पहले दुनिया बिगाड़ के आला मकाम पर है। शराब इतनी आम हो चुकी थी अरब में कि जिस घर में सबसे ज़्यादा पुरानी शराब मिलती वो इज़्ज़त वाला घर समझा जाता था, मालदार। जैसे एक दौर मेवात में गुजरा है, जिस घर में जितना पुराना घी मिलता था तो वो इज़्ज़त वाला घर समझा जाता था, मालदार, कि भाई यहाँ 5 साल पुराना घी भी है। तो वो अरब में अल्लाह रहम फरमाए शराब का दौर है। चोरी डाके का ये आलम है कि काफ़िलों में सिर्फ माल नहीं लूटते तो ज़माने में लोग, जिससे काफ़िले गुजर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं बेचारे, तो वहाँ जानवर भी लूट लिए, पैसे भी लूट लिए, यहाँ तक कि मासूम बच्चों को लूट लेते थे और उन्हें मंडियों में बेचा जाता था, जिससे आज सामान बेचा जा रहा है। जैसे आज देख रहे हैं ना, मोटरसाइकिलें चोरी हो रही हैं, उनको कटवाया जा रहा है। अल्लाह माफ़ फरमाए, तो उस दौर में सिर्फ सामान नहीं, बच्चे लूट लिए जाते हैं, औरतें लूट ली जाती हैं। इसलिए खुले आम ऐसे बाज़ार लगते थे बच्चों के, औरतों के बिकने के, जैसे आज जानवरों के लगते हैं। इतना दाजा बिगाड़, जीना का ये आलम, बेहयाई का ये दौर कि खानाए काबा जैसी मुक़द्दस जगह का तवाफ़ करने जा रहे हैं तो लोग नंगा कर, मर्द औरतें अल्लाह रहम फरमाए, वो नंगा तवाफ़ करते हैं खाना काबा। तो इससे बड़ी बेहयाई क्या हो सकती है कि खाना काबा जो अल्लाह की सबसे ज़्यादा पाकीज़ा जगह है, जिस घर की निस्बत ही बराह रास्त अल्लाह की ज़ात की तरफ है, इतना बिगाड़ आ चुका था कि उसका तवाफ़ कर रहे नंगे होकर। तो ये हालात हैं उस इलाके के जिसमें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाकर भेजे गए। तो इन हालात में अल्लाह ने आपको जब नबूवत दी और आपको पहली मर्तबा जब कुरान मिला है, ये आपकी नबूवत की बिस्मिल्लाह गार हिरा में, अल्लाह हम सब को उस गार को देखने की तौफीक मुक़द्दर फरमा दे। आज भी बहुत सारे हाजी उम्रा करने वाले जाते हैं और उस जगह को देखते हैं पहाड़ के ऊपर चढ़कर जहाँ सबसे पहले कुरान उतरा है। उस वक्त आप नबी बने हैं और कुरान वो मुक़द्दस किताब है जिसके ज़रिए से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बिगड़े हुए माहौल को दुनिया का सबसे पाकीज़ा माहौल बना के दिखाया। वही इंसान जो बेचारे बिगाड़ में इंतहा को पहुंच चुके हैं, फिर सुधार में और इस्लाम में भी आला मकाम पर पहुँचे कि उनसे बेहतर इंसान न दुनिया में आए हैं और ना ही आएंगे। ऐसे बेहतर इंसान अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ कुरान के ज़रिए बनाया। आज भी बिगाड़ की हवा आम है, हर आदमी जानता है, चारों तरफ से भाई वही खबर, अल्लाह माफ़ फरमाए, नशा आम हो रहा है, शराब आम है, जुआ आम है, ज़िना आम है, चोरियाँ डाके, हम कहीं महफूज नहीं, अल्लाह रहम फरमाए। आदमी नमाज़ पढ़ने जा रहा है, मदरसे में देखते हैं, इतना अफसोस होता है कि कितने लोग बेचारे ये समझ के कि वो तो मदरसा है, मोटरसाइकिल खड़ी करके मस्जिद में गए और आके देखें तो मोटरसाइकिल नहीं, बेचारे क्या गुजरती होगी उस आदमी पर, ये हम सब अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक आदमी बेचारा सोच भी नहीं सकता था कि मेरे साथ ऐसा हो जाएगा। आदमी बेचारा कमाने खाने गया, पता चला कि घर में बेटी बेइज्जत कर दी गई, बहू बेइज्जत कर दी गई। तो आज हर आदमी इनफिरादी तौर पर बेचैन, किसी आदमी को इत्मीनान नहीं। वो सोचता है कि मैं मोटरसाइकिल खड़ी करके नमाज़ पढ़ूँ कि नहीं पढ़ूँ, उसका जहन बेचारे का वहीं लगा रहता है। आदमी अपने घर छोड़ के जाता तो घर पे ही जहन लगा रहता है कि कहीं मेरे घर पर कोई हादसा न हो जाए। चारों तरफ जब बेदीनी की आग लग रही है तो जाहिर सी बात है कोई भी बच्चा कहीं बहक जाएगा। मैं और आप ये ना सोचें कि मैं तो ठीक हूँ, मेरा बच्चा तो ठीक है। अगर हमने माहौल को ना संवारा तो ना मैं बचूंगा ना मेरा बच्चा बचेगा। जब चारों तरफ आग लगी हुई है तो कैसे बचेगा? आप देखते थे पहले जब कच्चे मकान थे, अगर एक घर में आग लगती थी तो पूरे मोहल्ले के लोग चढ़ करके अपने अपने घरों पर छानों पर पानी छिड़कते थे कि कहीं आग हमारी तरफ ना आए। तो आज बेदीनी की आग है, इस आग को रोकने के एक ही जरिया है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए।
آپ سب کے لیے جو یہاں بس رہے ہیں بہت بڑی خیر کی بات ہے کہ اللہ نے ایک عالم کو آپ کے بیچ میں بھیج دیا. تو ظاہر سی بات ہے جس کے پاس جو ہے بھائی وہ تو وہی دے گا, اسی کی کوشش کرے گا. خدا نہ خواستہ کوئی برائی ہے نا جس کے اندر وہ برائی پھیلائے گا, جس کے اندر خیر ہے تو خیر کی کوشش کرے گا. یہ بیچارے عالم ہے تو انہیں فکر ہوا کہ میں جہاں ہوں وہیں پر میں دین کا کام کروں. یہ معمولی جگہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. تو ان کا یہ جذبہ آپ سب کے لیے مفید ہے بھائی, اور یہ پوری بستی کے لیے یہاں جو کالونی بس رہی اس کے لیے بہت بڑی خیر اللہ کی طرف سے. یہ اس بات کی دلیل ہے اللہ آپ سے راضی ہے. آج نا ہماری سوچنے کا معیار ہی بدل گیا دوستوں. اللہ رحم فرمائے, مسلمان بالکل ایسے سوچ رہا ہے جسے کافر سوچتا ہے. مسلمان اور کافر کی سوچ میں کوئی فرق نہیں ہے. قرآن نے جو کافر کی سوچ بیان کی مسلمان اسی انداز پہ سوچ رہا ہے. قرآن یہ کہتا ہے اللہ آدمیوں کو آزماتا ہے. اگر کسی انسان کو اللہ نے کچھ مال دولت, آدمی کا گھر ٹھیک بن گیا, کاروبار اچھا لگ گیا, گاڑی ٹھیک مل گئی, یعنی دنیا کی کوئی چیز مل گئی تو آدمی خوش ہو رہا ہے کہ بھائی اللہ مجھ سے راضی. اور اگر اللہ تعالیٰ کسی کو تنگی غربت فقر و فاقہ ڈال دیتے ہیں تو آدمی پریشان ہو رہا ہے کہ میرے سے تو میرا رب ناراض ہو گیا. اللہ رحم فرمائے, ہم سب یہی سوچ رہے ہیں. جس کا ٹھیک سا مکان بن گیا ہم سوچ رہے ہیں بھائی تو اللہ اس سے راضی ہے, اور وہ آدمی بھی یہی سوچ رہا ہے کہ مجھ سے میرا رب راضی ہے. کوئی آدمی دنیا کے اعتبار سے تھوڑا سا ترقی کر جائے تو سوچ رہا ہے کہ میں کامیاب, اور دنیا کے اعتبار سے جو بیچارہ غریب ہے محتاج ہے وہ خود بھی یہ سوچ رہا ہے کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہے. لوگ بھی اس کو ایسے ہی سمجھ رہے ہیں, جبکہ یہ سوچ غلط ہے. اللہ رحم فرمائے, قرآن نے کہا یہ کافر کی سوچ. دنیا کا مل جانا اللہ کے راضی ہونے کی دلیل نہیں ہے بزرگ, اور دنیا کا نہ ملنا یہ اللہ کے ناراض ہونے کی دلیل نہیں. پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ دلیل کیا ہے. اگر اللہ تعالیٰ کسی کو دین کی سمجھ عطا فرما دے تو سمجھ لو اللہ اس سے راضی, چاہے وہ کوٹھی میں رہے چاہے جھونپڑی میں رہے. اگر وہ دیندار ہے, اس کی زندگی میں دین ہے تو اللہ اس سے راضی. دین نہیں ہے, چاہے جھگی میں رہ رہا ہے چاہے کوٹھی میں رہ رہا ہے, اللہ اس سے ناراض ہے, اللہ اس سے راضی نہیں ہے. اللہ کی رضا کا معیار تو بھی دین. یہاں قرآن پڑھایا جائے گا صرف اس گھر کا فائدہ نہیں دوستو, اس پوری بستی پر اللہ کی رحمت ہو. یا معصوم بچے قرآن پڑھیں گے تو اس کا فائدہ صرف اس بستی کو, اس گھر کو یا ان بچوں کو نہیں, کہ پوری بستی پر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. جیسے خدا نہ خواستہ کسی بستی میں ایک جگہ گناہ ہوتا ہے تو اس کا نقصان سب کو ہوتا ہے, ظاہر میں بھی ہوتا ہے باطن میں بھی ہوتا ہے. آپ سب سمجھتے ہو کہیں ایک جگہ دھول گوڑا چل رہے ہیں تو پوری بستی پریشان ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ سب کو تکلیف ہوتی ہے آواز سے. معصوم بچے سوتے سوتے بیچارے جاگ جاتے ہیں, کہیں ڈیجے بج رہا ہے آواز ہو رہی تو سب پریشان ہو رہے ہیں. تو صرف وہی نہیں ہے, پوری بستی پر گناہ کا بھی نقصان ہوتا ہے. تو ظاہری ہے, اور جو باطنی نقصان ہوتے ہیں روحانی ان کو محسوس نہیں کرتے. تو جیسے برائی کے اثرات مرتب ہوتے ہیں خیر کا بھی اثر مرتب ہوتا ہے. اگر بستی میں ایک بھی نمازی ہے نا تو اس کا بھی بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے. تو اللہ نے آپ کو ایک موقع دیا ہے, اللہ آپ کو اس کی قدر کی توفیق نصیب کرے. تو یہ اللہ کا انعام ہے کہ آپ کے بیچ میں مکتب قائم ہو رہا ہے. اس سے بڑھ کر کے کوئی انعام نہیں ہو سکتا آپ کا دنیا میں. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں دین کی محنت کر رہے تھے تو مکے کے لوگ قبول نہیں کر رہے تھے. تو آپ کسی ایسے جگہ کی تلاش میں تھے جہاں کے لوگ دین کو قبول کریں اور آپ کا تعاون کریں. اسی سلسلے میں آپ نے 12 سنا ہوگا, آپ طائف گئے, وہاں بھی بات نہیں بنی. تو مدینے کے کچھ لوگ حج کے لیے آئے ہوئے تھے مکۃ المکرمہ میں, ان سے آپ نے بات کی. اللہ نے ان کے بات ذہن میں بات ڈال دی. شروع میں 11 آدمی مسلمان ہوئے, ایک ان کے ساتھ عورت بھی ہے, اسی لیے کہتے ہیں کہ 11 اور 12 آدمی تھے. یہ مسلمان ہو کے گئے اور انہوں نے اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ ہمیں کوئی قرآن سکھلانا والا دے دیجیے. تو اللہ کے نبی نے ایک صحابی ہے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو ان کے حوالے کر دیا. حضرت مصعب گئے اور مدینہ میں جا کے ایسی محنت کی کہ مدینہ منورہ کو 1 سال میں ایسا چمکایا انہوں نے. وہ قرآن